खुदा बाप, हम आपकी तमाम तर बरक़ात और नेमतों के लिए हम शुक्र करते हैं। हम शुक्रगुजार हैं खुदा यीशु मसीह के लिए जो हमारे लिए इंसान बनकर मसलूब हुए और फिर ज़िंदा हुए, ताकि बदी की कुव्वतों को शिकस्त और मज़लूम लोगों को मुकाम, निजात और सरफराजी अता कर सके। लीडरशिप को जमा किया है ताकि वो इस पर अपने ख्यालात का इजहार और रिकमेंडेशन दे सकें, ताकि एक मजबूत लाइनअप बना सकें। इस सारी प्रोग्राम को आपके हाथ में देते हैं, मदद और रहनुमाई फरमा। जो खुदा आपकी बेटी गुफ्तगू करे, रहनुमाई करना, ताकि एक ठोस इक़दामात जो है वो मुरतब किया जा सके, कौम की डायरेक्शन और सिमत का तयन किया जा सके। हमारी दुआ, मिन्नत और शुक्रगुजारी को कबूल फरमा। खुदा यीशु के नाम से सब कुछ मांगते और पा लेते। सबसे पहले तो मैं आप सबको सलाम कहती हूँ और देशियाने की भी मैं माफी चाहती हूँ, लेकिन हमारी मिस्टेक है ठीक है, लेकिन मैं आई वाज इन टच विद यू कि मैं आ रही हूँ। अच्छा जी, आप लोगों ने बहुत खूबसूरत बातें की, इतनी रियलिटी के नजदीक होकर बातें की है और आपने ग्राउंड रियलिटी जो है उसे टच किया है। मुझे बड़ी खुशी है कि हम अवेयर हैं इस रियलिटी के। ये एक बात जो मैंने अभी ग्रुप में देख रही हूँ, ऐसी बड़ी बैठकें होती रही। आज मुझे बहुत से लोग याद आ रहे हैं, सामने मेरी बहुत ही अजीज बैठी हुई रीना शाफी के, उनके हवाले से भाई नईम शाफी, उन्होंने मुझे बहुत एतमाद दिया, उन्होंने मेरी बहुत हिम्मत अफजाई की। फादर आर्नल्ड ने, ये मेरे सामने बैठे हैं, जहाँ जहाँ भी हुआ मैं आपके पीछे खड़ा हूँ, आप बोल रहे जो बोल रहे, ठीक है। जब हमें हमारी बेटियों को, हमारी बहनों को ऐसी सपोर्ट मिलती है कि हम अपनी आवाज बुलंद करें, डिफरेंट फिरके हो जाए, चाहे खानदानों की बातें हो जाए, चाहे अमीर गरीब की हो जाए, हमने ये बातें कहाँ से आगे पर रसूल भी कहता है, यीशु ने तो ये नहीं किया। आज इन बातों को मेरा ख्याल है आगे पहुंचाने की, इस पे विचार करने की, इस पे ध्यान करने की बहुत जरूरत है, बहुत ज्यादा जरूरत है। हमें हमारे नौजवानों में बहुत टैलेंट है, बहुत ज्यादा टैलेंट है। जब हम देखते हैं स्कूलों में, आपको भी तजुर्बा है, बच्चे जब चौथी पांचवी तक पहुंचते हैं, खूबसूरत रिजल्ट, ऐसा रिजल्ट का पता नहीं चलता कि ये फ्यूचर में क्या बनेंगे। हमारे ख्यालात ऊंचे होते हैं इनके बारे में, ठीक है, क्योंकि हम उनकी मदद करते हैं कि वो अपना पोटेंशियल जो है उसे डिस्कवर करें। वो पोटेंशियल तो डिस्कवर हो जाता है, लेकिन हालात ऐसे हो जाते हैं कि छठी से हमारे बच्चे स्कूल से गायब हो जाते हैं, ड्रॉप आउट हो जाता है। तो फिर हम कैसे इन हालात का मुकाबला कर सकेंगे, क्योंकि हमारे नौजवानी तो हर कौम की रीढ़ की हड्डी होती है, वो हमारा फ्यूचर है। हमने जो निभा लिया, हमने जो तजर्बा कर लिया, अब नौजवानों की गोया की जरूरत है। हमें उनकी विजन की जरूरत है, ताकि विजन और तजर्बा जब दोनों मिलेंगे तो मैं कहती मौजज़े होंगे। ये मेरा तजर्बा है। लेकिन आज हम जो बैठे हैं इधर, हम अपने एरिया में जहाँ हम इस बात पर जरूर बात करें। फिर इलेक्शन सिलेक्शन की बात होती है, जब हम लोग इलेक्शन में हिस्सा लेते हैं, वो जो आजादी राय है ना, वो सिलेक्ट में नहीं है, ठीक है, वो महदूद हो जाती है। लेकिन वास्तव ये भी आता है कि हमारे अपने जो इलेक्ट किए हुए भी हैं, मैं किसी को जाति तौर पे नहीं कहना चाहती, लेकिन मैं एक चैलेंज ले रही हूँ। हम अंदर जाके अपनी आवाज भी बुलंद नहीं करते, जैसे आपने कहा सिलेक्टेड हो, ठीक है, हमें ये डर होता है कहीं हमें निकाल न दे, हमारे मुखालिफ न हो जाए, हमारी कुर्सी न खाली हो जाए, ठीक है, खींच न ली जाए। इन बातों से बालातर होकर हमें आज न डर और दलील होगी। मीर मसीह खोकर साहब की ये साहबजादी हैं, मेरे बेटे से ये छोटी है, और साथ में उन्होंने अपना पहले से ही उन्होंने तारुफ करवा दिया बिशप जॉन शहीद की भतीजी साहब है, तो जाहिर है इनसे भी बड़ा हमारा ताल्लुक रहा है, बहुत ज्यादा।
ان حالات میں ان معاملات میں ان کی دوسری سسٹر کی فردوس جی تو وہ بھی ہمارے ساتھ رہی ہیں. جلد سے جلوس ایسے پروگرام اور بشپ صاحب کی جب یہ شہادت ہوئی تو پہلا اسٹیپ جو میرے صاحب نے لیا ساری قوم نے مل کر لیا. لیکن میں سمجھتی ہوں سب سے زیادہ میر صاحب نے سیمرت پیارا جانتے ہیں کہ انہوں نے ایفرٹ کی, انہوں نے آگے بڑھ کر ان کا یہ جھنڈا قلم اٹھایا اور ہم وہاں تک گئے. اور سب سے زیادہ جو مار ہے پتہ نہیں وہ سب نے نچوڑ کے جتنی مار کی نا وہ کو ساتھ سے گئی. ابھی یہ بتا رہے تھے کہ میری مارکیٹ میں جب سب سے بڑا جلوس ہمارا تھا, اتنا بڑا جلوس ہمارا تھا کہ ہم نے ٹرین جو لائن ہے وہ ہم نے کراس کر کے اس طرف آنا تو اس وقت یہ برج وغیرہ یہ کچھ بھی نہیں تھے. جب ہم نے اس طرف آنا تھا تو اسٹیشن میں کال گئی اور ٹرین کو تھوڑا آگے لا کر انہوں نے روک دیا. اس وقت اس جلوس کے لیے ٹرین کو رکوا دیا گیا تھا. اتنا بڑا جلوس تھا کہ گزرتے گزرتے کافی ٹائم اس کا ہو گیا. اور وہ جلوس جب ہم لے کے گئے تو یہ بھی افسر تھے جوان تھے اس وقت, اور وہاں پہ جب وہ عالم ہوا کہ ہم تھوڑا پیچھے تھے وہ تھوڑا آگے چلے گئے اور جو سب سے بڑے اپنے آپ کو لیڈر سمجھتے ہیں اس طرح یہ سب انہوں نے ہاتھ پکڑا ہوا تھا کیونکہ وہ آنکھوں سے اس وقت بلائنڈ تھے. اس سے پہلے ان کے ساتھ ایک حادثہ ہو چکا تھا تو وہ بلائنڈ تھے. ہم جب وہاں تک پہنچے ہیں تو پتا چلا کہ ایک بندے کو وہ سارے بندے چھوڑ کے بھاگ گئے. ایک اکیلے بندے کو 15 سے 20 سے زیادہ ہی کچھ لوگ پولیس والے ہوں گے جو اپنے وہ بڑی والی جو ریفلیں ہوتی ہیں ان کے ساتھ وہ بٹ جو پیچھے سے وہ اور ڈنڈوں سے انہیں پیٹ رہے. اور جب میں نے دیکھا تو یہ تو فوکر صاحب ہے اور میں نے ایسے کر کے ان کو ہٹایا تو میں تو یہ کی جاتے. پھر وہاں پہ عوام کٹھی ہوئی, مجھے دیکھ کے شرمندہ آئی کہ یہ عورت ہو کے وہاں پہ جا کر بیٹھ گئی ہے تو ہم سارے چلے. وہ تو نہیں ہوگا نا کہ چلو میں یہ بچی ہے اس کی شادی آ رہی ہے اس کے لیے کچھ کر سکتی ہوں, وہ کسی بنگلے میں کام کر کے اس کو کوئی پرابلم ہے اس کے لیے کام کر سکتے ہیں. ایسے معاملات ہم نے بہت کیے ہیں. آپ وہ صفحے وہ پنے وہ اخباریں اٹھا کر جب دیکھ لیں گے نا تو آپ کو پتا چل جائے گا. ہم نے 15 دن بارش میں کھڑے ہو کر احتجاج کیے ان بچیوں کے لیے جنہیں استریاں لگائیں ان بچیوں کے لیے وکیلوں کی گاڑیوں پہ ہم نے حملہ کیا. اب میری بیٹی خود وکیل ہے لیکن نجائز ہی ہوتا ہے. ہم نے خود ان کی گاڑیوں پہ حملہ کیا. لیکن ہمارے لوگ بھی کسی اس طرح سے ہو جاتے ہیں نا جب سنا کا ٹائم آتا ہے وہ کسی کو بتاتے ہی نہیں ہے. دیوان بہادر اسپیکر صاحب تھے, ان کی وائف تھی. جو ان کی ڈیتھ ہوگی تو ان کی وائف نے بھی راگی لیڈرشپ کی اور اس کے بارے میں بڑی خوبصورت بات لکھی کہ وہ 2 دفعہ جو ہے نا ممبر اسمبلی جو رہی, 2 دفعہ وہ سلیکٹ ہوئی تھی ایم پی کے طور پہ. اور ان کی اچیومنٹس اس نے اس کتاب میں لکھی کہ اس نے 5% جو ہے نا پیسے جو ہے وہ بڑھائے تھے ڈیلی ویجز. جو ورکرز کی ڈیلی ویجز تھے نا ان کو مطلب 5% جو ہے نا اس نے کروایا تھا, سیلری میں اضافہ کروایا تھا. اس کے علاوہ اس نے جو ایگریکلچرل لینڈ تھی نا وہ ایلوکیٹ کروائی تھی مطلب کرسچنس کو. یہ بہت بڑی بات ہے. آپ کو پتا ہے زمین کے معاملے میں جس طرح جو میجورٹی جو ہے نا وہ ہوتی ہے کانشیس, تو اس نے الاٹمنٹ کروائی تھی. یہ کب سر یہ 1955 کی بات. ہاں تو اس میں یہ ہے کہ اس ٹائم میں اس نے یہ بڑا کام کیا. پھر اس نے نا اپنے گھر کے دروازے کھول دیے ورکرس کے لیے کیونکہ ایس پی سنگھ صاحب بہت زبردست ویمن لیڈرشپ تھی. تو آپ یہ دیکھیں. اور یہ پھر جو اس کے بارے میں لکھا ہے یہ جو نا یہ ڈپٹی کمشنر اس کی بیٹی تھی. تو آلریڈی جو ہے نا وہ ایک ورکر تھی, وہ ایک کمیونٹی کا پین رکھنے والی تھی. اور پھر اس نے کیا کیا, اس کی اگلی اچیومنٹس یہ کہ جب قصور میں کوئی جلائے گئے تھے لوگ, اس میں ولیج کے لوگوں کو پروٹیکٹ کیا تھا, پولیس سے ساری امداد وہاں پہ کروائی تھی, اس نے ساری کام کیا. تو یہ مطلب اس کی اچیومنٹس تھی. اور پھر وہ بہت زیادہ ایجوکیٹڈ تھی, ٹھیک ہے, بہت پڑھی لکھی تھی اور جب بھی بات کرتی تھی انگلش میں کرتی تھی. اور ہمیشہ جو ہے نا وہ اس کی جو بھی پوائنٹ آف ویو ہوتا تھا نا وہ بڑی کلیئرٹی اس کے اندر ہوتی تھی, انڈرسٹینڈنگ ہوتی تھی. اور جب بھی کوئی بات کرتی تھی نا تو وہ بہت زیادہ جو ہے نا لوگ جو ہے نا اس کو ایڈمائر کرتے تھے اور بہت زیادہ ریگارڈ کرتے ہیں. اسی بنا پہ اس کو چیئرپرسن بنا دیا گیا اور پاکستان کرسچن لیگ کا, ٹھیک ہے. مطلب اس کے اندر اتنے گٹس تھے اس کو خدا نے یہ ایک اپرچونٹی دی کہ وہ ایز اے چیئرپرسن اور پاکستان کرسچن لیگ جو ہے
उसकी जो पर्सन हो सके. सो मतलब मैं जब भी पढ़ रही थी तो मुझे पर्सनली मुझे बहुत मजा आ रहा. मतलब मैंने सर से वैसे कहा, मैंने कहा मुझे समझ नहीं आई, मेरे पास इस तरह कंटेंट नहीं लिखा हुआ, लेकिन मुझे वो किताब जो मिली तो मैंने जब फीमेल लीडरशिप को पढ़ा तो मुझे बहुत अच्छा लगा. तो तब मैंने जाना कि मुझे तो बहुत जरूरत है पढ़ने की. तो मतलब कहने का मकसद है कि हमें ये आदत होनी चाहिए कि हमारे इंसेस्टर्स ने हमारी जिंदगी में या लीडरशिप के लिए क्या काम किया है. और मैं मेंबर ऑफ कंट्रोलिंग वार्ड हूँ और मैं भी सिलेक्शन के साथ ही आई हूँ. मेरी पार्टी ने मुझे मतलब कि इस चूज किया कि मैं शायद अपनी मिनॉरिटीज के लिए काम कर सकती हूँ. तो मेरी पूरी कोशिश होती है कि मैं जो अब दूसरे बाकी मेंबर्स हैं ना, वो 8-11 मेंबर्स हैं, सारे मेल हैं, मैं बीच में फीमेल हूँ और वो मुस्लिम हैं सब. और जब मैं कोई एप्लीकेशन लिखती होती हूँ ना कि मैंने ये काम करवाना है और मुझे ये बोर्ड मीटिंग में एजेंडे में करवाना है काम, वो मुझे पूछते हैं कि आप क्या करवा रही हो. मैं कहती हूँ वो मेरा कोई काम था, मैं उनको नहीं बताती. जब उनको पता चलता है तो वो एजेंडे में से ही रिमूव करवा देते हैं. और मैंने सीओ साहब से अलग से मिलके या कुछ ऐसे सबसे मिलके मैं कह देती हूँ कि ये एजेंडे में होना चाहिए, ये काम होना है. और वो काम फिर जब हो जाता है ना, जब प्रूफ हो जाता है तब उनको ये होता है आपने तो हमारे से शेयर नहीं किया. तो मैं ये कहती हूँ जब आप नहीं मेरे से शेयर करते तो मैं आपसे क्यों शेयर करूँ. तो जो काम मैंने करवाने वो मैंने करवाने ही करवाने. सैनिटेशन ब्रांच है उसको मैं डील कर रही होती हूँ. उसमें ये है कि सैनिटेशन ब्रांच को बहुत ज्यादा मुश्किलात आती हैं. काम उनसे बहुत ज्यादा लिया जाता है लेकिन उनके लिए कोई मतलब कोई छुट्टी नहीं है. बकरा ईद पे इतना काम कर रहे होते हैं, कोई छुट्टी नहीं है उनके लिए. फिर बकरा ईद के बाद उनका कोई ईद गिफ्ट होता है जो उनको पर्सनली जो है ना वो पास करवाया कि उनके लिए होना चाहिए, जबकि वो अपनी छुट्टी के बाद भी काम कर रहे होते हैं. तो ये छोटी छोटी चीजें हैं जो हम लोगों ने करवानी है और अपने लोगों को मतलब कि थोड़ा रिलीफ देना है कि उनको पता चले कि हमारे पीछे भी कोई है. तो ये छोटी छोटी चीजें अगर हम करते रहेंगे और हम सबको मिलकर करना चाहिए. 1 से 2 काम आप मिलकर कर लोगे ना तो आगे वाला काम जो होगा ना फिर सब मिलकर करेंगे तो और ज्यादा अच्छा हो जाएगा. तो सिलेक्शन ये है कि अगर मुझे देखना पड़ता है कि पास टाइम कुछ चीजें ऐसी होती है कि मुझे देखना पड़ता है अच्छा अगर ये मैं काम कर दूंगी, अगर इनके साथ चली जाऊंगी तो मुझे ये ना हो कि वो डांट पड़ जाएगी कुछ ऐसे. लेकिन वो किसी ना किसी तरीके से ना वो मैनेज कर ही लेती हूँ. आगे मेरे जो वाइस प्रेसिडेंट है तो वो मैं यूनियन काउंसिल की आर्बिट्रेशन कमेटी को देखती हूँ, जबकि मैंने लॉ नहीं किया लेकिन मेरी ड्यूटी है कि मैंने वो देखना होता है. मुस्लिम्स के जितने केसेस हैं तलाक के डिवोर्स पे जितना भी मतलब कि खुला क्यों वो है वो मैं देख रही होती हूँ. और मेरे जितने मेंबर्स हैं ना वो सारे इस चीज के लिए जेलस है कि हम इलेक्ट होके आए हैं और ये सिलेक्शन पे बैठ के तो ये सारा उनको मैनेज कर रही है. उस कमेटी में मतलब चेयरमैन है और उन्हीं की तो मतलब के सारे वो केसेस को देख रही होती हूँ. थोड़ा सा एलेबोरेट करना चाहूँगी कि मेरी पैदाइश जिस घराने में हुई वहाँ पे इलेक्शंस को बहुत ज़्यादा संजीदगी से लिया गया. ये मैं उस दौर की बात कर रही हूँ. आई एम टॉकिंग अबाउट 1980s. मेरे जो भाई थे वो इलेक्शन के लिए तैयारियां करते थे. मुझे बेशक मैं बहुत छोटी थी लेकिन मुझे याद है कि वहाँ पे पम्फलेट्स बनाए जाते थे. बहुत ही ज़्यादा लोगों में जाके कन्विंसिंग की जाती थी. वहाँ पे बिशप जॉन जोसेफ भी थे, हमारे कैथोलिक इदारे प्रोटेस्टेंट, इस तरह बिशप हसन मार्शल का जिक्र हुआ है. और ये जो इस वक्त सैमुअल प्यारा साहब बैठे हैं, बड़ी नौजवान की आदत थी. तो बहुत सारे लोग थे. मैं इसलिए ये कहना चाहूँगी सिलेक्शन मेरा जो है आई विल टॉक अबाउट merits of selection and demerits of selection. अब देखें हमें जितने भी लोग यहाँ पे मौजूद हैं मैं समझती हूँ हम सब कहीं ना कहीं विक्टिम्स हैं. जो पार्टी ज्यादा वोट्स हासिल करती है जब उसको सीट्स मिलती हैं हाउ दे सिलेक्ट अ मेंबर. अब मैं बहुत ज्यादा गुनाहगार शायद मुझे होना चाहिए ये बात कहते हुए, लेकिन कौन सी चीजें जो है मुझे आज तो खुद समझ नहीं आया कि व्हाट इज द क्राइटेरिया टू सिलेक्ट द मेंबर. हाउ वी कैन सिलेक्ट अ पार्लियामेंटेरियन ऑफ provincial assembly or national assembly or senators who are sitting in the senate, how they are speaking about our problems. अब मैं इनसे पूछना चाहूंगी, मे भी आपको लगे कि ये जरा कुछ मजाइया क्वेश्चन है कि आप
कौन से हल्के के मुंतखब नुमाइंदे? अच्छा जी, मैं हमारा जो शुरू से रहा है, क्योंकि हम पॉलिटिकल हैं नहीं, जी तो हम इस झंझट में आते नहीं, तो इसलिए हमने हमेशा कोशिश ये की है जो भी सिस्टम हो उसमें अपने जो लोग आते हैं उनको सपोर्ट किया जाए। लेकिन बदकिस्मती ये रही है कि 47 के बाद आज तक कोई कानून साजी नहीं हो सकी, और अगर हुई है तो वो सिर्फ हमारी वो बच्ची जो है उम्र जो है 13 साल से 18 साल, उसके अलावा कानून साजी नहीं हो सकी। ये देखें कि हम जब स्कूल में बच्चों को दाखिल करवाते हैं तो वहाँ पर उनको हिस्ट्री का सब्जेक्ट पढ़ाया जाता है जिसके अंदर हमारे पाकिस्तानी मसीही लोगों के बारे में कोई जिक्र नहीं किया जाता उनके, ठीक है, और उनका हमें हमारे मसीही लीडर्स के बारे में कुछ पता नहीं चलता। एक तो इस लिहाज से कि बुक्स में हमें पता नहीं चलता कि हमारे मसीही लीडर्स का क्या किरदार रहा है। उसके बाद ये कि हमारे लिए एक न्यूज़ चैनल होना चाहिए जिसपे हमारी जो है वो लाइव जो है हालात के बारे में बताया जाए, हमारे जो है कि हमारे कितने लोगों ने मसीही कौम के लिए काम किया है, पाकिस्तान के लिए क्या काम किया है, तो ये सब चीज़ें वहाँ पर होनी चाहिए। और मेन ये कि हमें एजुकेशन जो है वो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट, खासतौर की लड़कियों के लिए आज के ज़माने में एजुकेशन जो है वो लेनी लाजमी है। लेकिन भावलपुर में इस तरह का अभी तक ऐसा कोई इम्कान नहीं है कि ज़्यादातर लोगों को ये लड़कियों को बाहर निकाला जाए और उनको एजुकेशन दी जाए। मुझे बहुत अच्छा लगा है, फर्स्ट टाइम मैं इस तरह के किसी प्रोग्राम, वैसे तो हम करते रहते हैं लेकिन इस तरह से भी जो जड़ों को देखना और फिर उनमें से देखना कि हम क्या करते रहे और क्या नहीं, मुझे सबने बहुत मुतासिर किया, ठीक है। लेकिन मैं सिस्टर की जो अच्छी बातें थी उनमें सबसे जो ज़रूरी बात थी वो ये है कि हम लीडरशिप को तो बहुत ब्लेम करते हैं कि हमारी जो लीडरशिप है वो एक्टिव नहीं है, ये नहीं है, लेकिन खुदा ने हमें भी तो अक्ल, हिकमत, दानाई सब कुछ दिया है, एजुकेशन दी है। जितने भी यहाँ पे लोग बैठे हैं कोई भी ऐसा नहीं जो बाइबल नहीं पढ़ता होगा, कोई ऐसा नहीं जो कुछ कर नहीं सकता। हम सिर्फ उनके मरहूने में लगते हैं कि हमारे लीडर सामने आएंगे, हमारे बिशप साहबान या पासवान या जो भी हैं, जो कि इन व्यू ऑफ इस्लामियात है, वो उनके पास तैयार होके पहुंच गई है पिछले साल से। अब तक उन्होंने उस पर कोई इम्प्लीमेंटेशन नहीं की। ये बैठे हैं एस्टर, इन्होंने उन किताबों में बहुत मेहनत की है। ये नेशनल कमीशन है कैथलिक बोर्ड की जिन्होंने इस प्रोजेक्ट को इनिशिएट किया विद मरियम चुगताई जो इस पूरे प्लान की इंचार्ज थी फ्रॉम द फेडरल गवर्नमेंट। खुदा का शुक्र है कि प्यारा साहब को मुबारकबाद दी कि उन्होंने खवातीन को जमा किया है। तारीख हमारे मुल्क में पढ़ाई नहीं जाती, जो पढ़ाई जाती है वो ज़्यादातर झूठ पे मबनी होती है, और जो कुछ हमने पढ़ा है वो और जो कुछ पर्दे के पीछे है वो तजर्बे से और सफ़ेद बाल हुए हैं, तब हमें पता चला कि हकीकत बिल्कुल फ़र्क है। वलीद साहब, खोकर साहब बहुत बड़े लीडर, डिस्ट्रिक्ट मेंबर रहे हैं, लेकिन उनका नाम और उनका काम जो है वो जिंदा है। जी MP अभी रिसेंटली हैं, और बहुत सारे अब सेनेटर भी हैं, MP है, मैंने भी रहे हैं, लेकिन काम कुछ लोगों का जीरो है और हम उनके काम को हमेशा अप्रिशिएट करते हैं। लेकिन पाकिस्तान में मसीही लोगों के साथ बड़ी सोची समझी जो है वो प्लानिंग के साथ जो है वो हमें हर लिहाज से हर जगह पे जो है वो दबाने की, धकेलने की और ख़त्म करने की कोशिश की गई है, और आज से नहीं 1947। लेकिन हमारी कौम का रवैया ये है कि हम हर शख्स को हर हालात में, ज़्यादातर लोग जो है वो शायद 99% जो है वो हर हालात में एडजस्ट हो जाते हैं, जी हजूरी करते हैं। और जॉन एलिया का शेर याद आया है, जो देखता हूँ वो बोलता हूँ, मैं इस शहर का सबसे बड़ा फसादी हूँ। और ये बहुत कम लोग होते हैं, लाइक मुनीर भट्टी साहब, बिशप जॉन जोसेफ साहब, फादर रुफल जूलियस, ऐसे लोग बहुत कम होते हैं, इक्का दुक्का, लेकिन ऐसे होते हैं।
ایس پی سنگھا صاحب کا ذکر آیا ہے اور ہم بڑے فخر سے کہتے ہیں کہ پاکستان بنانے میں ہم نے بڑا رول ادا کیا ہے. ابھی محترمہ نے ریسرچ کی ہے لیکن ذرا زیادہ پڑھے پھر آپ کو پتہ چلے گا ایس پی سنگھا صاحب کے ساتھ ہوا کیا ہے. ان کی ٹینیور جو ہے وہ 21 مارچ 1946 سے 30/7/2047 تک. بہت سارے مسیحی لوگوں نے کہا کہ پاکستان کا ساتھ نہ دیا جائے. زیادہ میجورٹی لوگ چاہتے تھے کہ پاکستان کا ساتھ نہ دیا جائے لیکن ایس پی سنگھا صاحب نے فیصلہ کیا کہ ہم پاکستان کے ساتھ جائیں گے اور پاکستان کے حق میں انہوں نے ووٹ دیا. اور آپ کو پتہ 21/7/2047 کو آبجیکٹو ریزولوشن کے ذریعے ان کو ان کے عہدے سے ہی ہٹا دیا گیا. سو سلیکشن یہ ہمیں جو ہے وہ نسل کشی کی جو ہے وہ ایک سازش ہے. میں قوم کی آواز بنتا ہوں, آواز اٹھاتا ہوں, لیکن مجھے سیاست میں ڈائریکٹ آنے کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ خدا کے خادم سے بڑا کوئی عہدہ نہیں ہے. سو ایسی ہمیں جو ہے وہ ضرورت ہوگی ہیں جنہوں نے ملک کے اندرونی اور بیرونی خطرات کے خلاف جرأت اور قربانی کے ساتھ ہمیشہ ملک کا دفاع کیا ہے. گزشتہ 40 سال سے پاکستان دہشت گردی کے خلاف لڑ رہا ہے اور پاک فوج نے بے مثال قربانیاں دے کر ملک کا تحفظ کیا ہے. حالیہ دہشت گردی کی لہر کا بھی پاک فوج نے بہادری سے مقابلہ کیا, دہشت گردوں کو ختم کیا اور کئی جوانوں نے شہادت کا رتبہ پایا. ان کی قربانی ہمارے لیے آزادی کی قیمت ہے اور پوری قوم خصوصاً مسیحی برادری اپنے ان محافظوں کے ساتھ کھڑی ہے. جو بھارت اور پاکستان کی سرحدوں پر کشیدگی بڑھتی جا رہی ہے, قوم کا دل ایک ساتھ دھڑک رہا ہے اور مسیحی برادری اپنے غیر متزلزل ایمان اور شدید فخر کے ساتھ ہمارے بہادر محافظوں کے شانہ بشانہ کھڑی ہے. ہم مل کر ہر سانس, ہر دعا اور ہر قربانی پاکستان کی مقدس سرزمین اپنے پیارے وطن کے تحفظ کے لیے وقف کرتے ہیں. ہم وزیر اعلیٰ پنجاب کے بروقت مداخلت کو سراہتے ہیں جنہوں نے فیصل آباد میں ایک دلخراش زیادتی کے کیس میں فوری ایکشن لیا. ہم حکومت کی جانب سے ملزمان کی گرفتاری کو سراہتے ہیں اور امید کرتے ہیں کہ انصاف میں کوئی تاخیر نہیں ہوگی. ہم اس بات کا خیر مقدم کرتے ہیں کہ وفاقی وزراء خواجہ آصف اور عطا اللہ تاڑر نے عوامی طور پر تسلیم کیا ہے کہ مسیحی برادری نے ان کی انتخابی کامیابی میں اہم کردار ادا کیا ہے. ہمیں فخر ہے وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف نے یمن آباد کے حلقے میں مسیحی برادری کے ووٹ سے کامیابی حاصل کی. ان تمام خدمات کے باوجود ہمیں گہری مایوسی ہے کہ قومی اور صوبائی کابینہ میں مسیحی برادری کی کوئی نمائندگی موجود نہیں. یہ رویہ ناانصافی پر مبنی ہے اور ناقابل قبول ہے. شرکاء کی ایک بڑی تعداد نے الیکشن کمیشن کو فراہم کردہ اقلیتوں کی سینیورٹی لسٹ کو شدید طور پر چیلنج کیا ہے اور اس میں پائی جانے والی سنگین بے ضابطگیوں کی نشاندہی کی ہے. واضح طور پر یہ کہا گیا ہے کہ مذکورہ لسٹ میں میرٹ, شفافیت اور انصاف کے اصولوں کو نظر انداز کرتے ہوئے پسند اور ناپسند کی بنیاد پر افراد کو شامل کیا گیا ہے اور سلیکشن سیریل نمبر کے مطابق نہیں. شرکاء نے پنجاب بھر میں خواتین بشمول کم عمر لڑکوں کے ساتھ زیادتی اور ہراسانی کے واقعات میں تشویشناک اضافے کا سنجیدگی اور گہرائی سے نوٹس لیا ہے. اس پریشان کن رجحان کے پیش نظر حکام کی جانب سے فوری اور فیصلہ کن اقدامات کی اشد ضرورت ہے. یہ بھی گہری تشویش کے ساتھ نوٹ کیا گیا ہے کہ جناب نوید جیوا رکن قومی اسمبلی نے اقلیتی حقوق کے قومی کمیشن کے لیے قیام کے لیے ایک بل یکطرفہ طور پر جمع کرایا ہے بغیر ان اقلیتی برادریوں سے مشاورت کیے. سپریم کورٹ آف پاکستان اقلیتوں کے حقوق کے لیے ایک بل ہمارے ایم این اے نوید جیوا صاحب نے جمع کروایا. کیا آپ لوگوں کو پتہ کہ وہ بل کیا تھا, کسے خواتین کو, یا آپ تک کوئی چیز پہنچی ہو کہ آپ کے لیے ہم بل پیش کر رہے ہیں اسمبلی میں تو آپ کی رائے لی ہو؟ پتہ جی کسی کو؟ جی لو یہ کرتے کیا ہیں کہ بل اڈاپٹ کرتے کسی این جی او سیکٹر سے لیتے اور خاموشی سے بل جمع کروا دیتے اور نمبر سکورنگ کے لیے وہاں پہ کھڑی ہو کے بل جمع کروا دیا. وہ بات ہی نہیں. بات یہ ہے کہ ہم نے ایک بل روکا تھا کہ ہمارا جو فیتھ ہے وہ یہ ہے کہ بائبل مقدس میں طلاق نہیں. تو ہم نے لوگ بھی ہم نے کہا نہیں اس کی پرمیشن نہیں ہے.
सेक्शन 7 जो है उसके तहत आपको करना चाहता था। अब ये बिल जो है वो ह्यूमन राइट्स मिनिस्ट्री ने अडॉप्ट कर दिया। जब हमसे मीटिंग हुई तो हमने ये बिल जो है वो ओपन कर दिया। अब बिल ओपन करने का मकसद ये है कि मिनॉरिटी कमीशन है हमारा और 8 उसमें मुसलमान है, ठीक है। तो मिनॉरिटी कमीशन कैसे रह गया फिर? हमें तो जो बाकी ममालिक में के पैटर्न है उस तरह का एक बिल चाहिए जिसमें हमें इख्तियार तो बहुत दिए कि हम इस पे मोटो ले सकते हैं, सारी चीजें हो सकती हैं, लेकिन बदकिस्मती क्या है कि उसमें सारी चीजें घुमाव के वही कर। तो इसलिए हमें जहाँ तो पाकिस्तानी तस्लीम किया जाए और पाकिस्तानी माना जाए, ताकि हमें पूरी आज़ादी होनी चाहिए कि हम अपनी मर्जी से सारी चीजें कर सकें।